बच्चे लोग आप क्लास के लिए रेडी हो? गुड। इस तरह के एटीट्यूड चाहिए। सामने बैठो। इधर सामने आओ। पीछे क्यों बैठा? बेंच पे जाओ। बैठो। सेट करो। आज मैं समझाएगा कि हमारे एजुकेशन का निज़ाम जो है उसमें खराबी क्या है। दरअसल में नाज़रीन भी आ चुका है। रेडी हो? साइंस क्लास हो रही है कोई? चले ऊपर चले आए। वो ऊपर चक्कर लगाते हैं। अरे किसको मैं पकड़ेगा? इधर में आओ। कौन सी क्लास में पढ़ते हो? 2 क्लास में। लेकिन आप तो क्लास 2 के लिए कुछ बड़ा नहीं है। जी नहीं। आपका कितना उम्र है? मेरा 12। तो सबसे ज्यादा मार किसको पड़ती है क्लास में? सबसे ज्यादा पड़ती है इसको। तो किस तरह की पिटाई होती है? चमार पड़ते हैं। हमें डंडी मारते हैं। सर अभी आप कौन सा सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं? सब्जेक्ट तो अभी नहीं पढ़ा रहा हूँ। जिनका सब्जेक्ट है वो कहीं ज़रूरी काम से गए हुए हैं। तो मैडम आप मुझे बता सकते हैं कि आपके स्कूल में टोटल कितने टीचर्स हैं? हमारे स्कूल में 18 टीचर्स हैं। तो अभी फिलहाल कितने प्रेजेंट हैं? आज हमारे पास 3 टीचर एब्सेंट हैं, 15 टीचर्स हैं। जो स्कूल के हेड होते हैं वो यहाँ पे नहीं है? नहीं, आज इंस्पेक्शन पे गए हैं दूसरे स्कूल। तो ये किधर से पता चलेगा कि ये टीम आज किस स्कूल में गई है और इन्होंने आज क्या क्या किया? नहीं, ये हमें नहीं मालूम। तो इंस्पेक्शन के लिए आप लोग क्या मुख्तलिफ करते हैं जब इंस्पेक्शन होती है? इंस्पेक्शन टीम आती है तो वो हमारी कारकर्दगी देखती है। हम लोगों की क्लासों में जाके हमारे वे ऑफ टीचिंग, कॉपीज़ बच्चों की, हमारी डायरीज, बच्चों से क्वेश्चनिंग वगैरह करती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। यार ये क्या पढ़ रहे हो? इंग्लिश। अच्छा इंग्लिश में मेरे को कुछ पढ़ाओ। Monkey. How duckling? I am. Okay, then give us gawas from the gawa tree. इसके क्या मतलब है? डकली में ये क्या पकड़ा हुआ है? अरबी। यार मेरे को ये सुना। कलमुन वाहिद। कलमुन वाहिद। यार इसमें कोई जुमला वुमला नहीं है? हाँ ओके। उजिब अनिल असलतील। अजिब अनिल अस्इलतिल आतिया। स्कूल में आज किसी ने मारा है ना? किसने मारा है? सर मोहम्मद। क्यों? अभी चलो सर मोहम्मद के पास चलते हैं। चलो उनसे बात करें। यार इस बेचारे को जो है ना कल और मार ना पड़े, इसको इधर ही छोड़ देते हैं। इसकी शिकायत किसने नहीं लगानी है? बिलाल बेचारा जो है ना थोड़ा सा खफा हो गया है। I think I'm the most deserving student right now because you don't find such schools, because I get individual attention in the school because we don't have much students in our school. I just have 5 students in my class. अस्सलाम वालेकुम मैम। मैडम आप क्या पढ़ाती हैं? मैं इस्लामियात पढ़ाती हूँ। लेकिन आप लोगों ने ये इस्लामियात की क्लास में फिजिक्स की किताबें क्यों खोली हुई हैं? असल में मैं फिजिक्स लेती हूँ तो कल इनका टेस्ट इसलिए प्रिपेयर था। मैडम मैं आपसे एक वो आसान सा सवाल पूछूंगा, ठीक है? मेरा बंदूक इतना फिट नहीं है लेकिन मैं जो है ना यहाँ से कारतूस को फायर करता है, ठीक है? उसी वक्त जो है ना मैं एक बॉल गिराता है, ये ज़मीन है, तो ये कारतूस आएगा इस तरह चल यहाँ पे गिर जाएगा, ठीक है? ये यहाँ पे आएगा, ये क्विक आ जाएगा। इसी की वजह से इसका वेलोसिटी तो बहुत ज़्यादा है जी। लेकिन ये है कि इसका मैडम लेकिन ज़मीन की कशिश जो है ना वो दोनों पे बराबर है कि नहीं है? दोनों पे नहीं। ये जो है ना ये दोनों के लिए बराबर है, तो ये दोनों जो है ना एक वक्त में नीचे गिरेगा। हाँ तो उसमें से पहले और बाद में नहीं। हाँ ये इसलिए तेज़ी से। मैडम आपका जो कॉन्सेप्ट है ना दोनों एक ही टाइम पे जाएंगे ना। जी नाजरीन और बच्चे लोग, हम इधर में आए हुए एजुकेशन मिनिस्टर के पास, हमीद अकोड़ो, तो उनसे हम जाके जो है ना तालीम के बारे में बात करेंगे और ये पूछेगा कि आपका मिनिस्ट्री जो है वो बच्चों के लिए क्या कर रहा है। लगता है कि मिनिस्टर साहब को जो है ना मीटर डाउन का पता चल गया, तो इस वजह से वो मेरा सवाल लेके गया है, लेकिन ज़रूरी तो नहीं है कि कागज़ में जो सवाल है मैं वही पूछेगा। अभी मेरे को ऐसा लग रहा है कि रिजेक्शन के लिए एक बहाना ढूंढ रहे हैं और कह रहे हैं कि मेरे से ये वाला सवाल नहीं पूछे, वो वाला सवाल नहीं पूछे, लेकिन क्या करेगा यार, डेमोक्रेसी है, मैं तो जर्नलिज्म का जो है ना भरपूर फ़ायदा उठाएगा। देखते हैं क्या होता है।
جی ناظرین، ہم ادھر میں آئے ہوئے ایک NGO میں جو کہ جو ہے نا انہوں نے ہمارے ملک کو تعلیم دلانے کا ٹیکہ اٹھایا ہوا ہے. ان کے فاؤنڈنگ ممبر سے ہم ملتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کام تو ہمارا حکومت کر رہا ہے، تو پھر آپ لوگوں کی کیا ضرورت ہے؟ کیا خیال ہے آپ؟ دیکھیے، خیال اس لیے آیا ہے کہ ہم شہر میں گھومتے ہیں تو پتہ چلا کہ اس میں 550 کچی آبادی ہیں. تو ہمیں خیال آیا کہ اگر بچہ اسکول نہیں جائے گا اور بڑوں میں ہی بڑا ہوگا تو پھر اس کو اپنا بچپن کھو دے گا. لیکن ریاض بھائی، اس طرح تو حکومت کو جانے تو نہیں نہ دے سکتے. اگر وہ کام ٹھیک نہیں کریں تو کام تو نکلوانا ہے. اس طرح خاموش ہو کے اپنے پیسے تو ہر کوئی بندہ نہیں لگاتا ہے. پاکستانی قوم بہت اچھی ہے، پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر بھی. آپ نکلیں تو آپ نکلیں گے تو آپ کو بہت لوگ ملیں گے. سر، آپ کے خیال میں یہ لٹریسی کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ کیونکہ حکومت کا جو ڈکشنری ہے نا، اس کے مطابق یہ ہے کہ وہ اپنا نام لکھ پائے اور اخبار کے 2 جملے پڑھ سکے. ہمارے حساب سے لٹریسی کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ آپ کوئی خط لکھ سکیں، کوئی آپ کو کوئی بات بتائے تو اس کو کاغذ پر اتار سکیں اور اس کو سمجھ سکیں. کمپریہنشن. تو ہمارا حکومت کس طرح ناپتا ہے؟ ہر سال کہتے ہیں کہ ہماری لٹریسی بڑھ رہی ہے. ان کی یہ پیمائش کس طرح کرتے ہیں یہ لوگ؟ پیمائش کچھ کمزور ہے. حالانکہ تعلیم کہا یہ جاتا ہے کہ حکومت کا کام ہے، مگر یہ کام حکومت کا ہے یا نہیں ہے، یہ بہت سی باتیں ہیں. اگر آپ کے اسکول واقعی اتنے اچھے ہیں تو پھر یہ بچے جو ہیں یہ سرکاری اسکولوں سے آپ لوگوں کی طرف نہیں آ رہے ہیں؟ کبھی کبھی ہمیں اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ جو بچے سرکاری اسکولوں سے نکلتے ہیں وہ ہمارے اسکولوں میں آتے ہیں، مگر وہ جس جماعت سے نکلتے ہیں، جس کلاس سے نکلتے ہیں، تو وہ اسی کلاس میں داخلہ نہیں مل پاتا کیونکہ کمزور ہوتے ہیں. جو حکومت کہتی ہے کہ ہم نے 10,000 اسکول کھولا ہے، تو مہینے کے بعد بھی وہ اس میں سے وہ اسکول چل رہے ہوتے ہیں. دیکھیے، ہمیں جو لوگ اس کام میں جا کے سروے کرتے ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ، اور ہمارے بھی جہاں اسکول کھلتے ہیں وہاں ہم بہت سے اسکول دیکھتے ہیں کہ وہ بند ہیں. اب آیا کہ وہ اسکول کاغذوں پہ کھلے ہیں یا نہیں کھلے، ان کو گوسٹ اسکولز کا نام دیا جاتا ہے. سر، یہ تو سخت ظلم نہیں ہے کہ آپ بچوں کے مستقبل کے ساتھ کھیل رہے ہو، گھر میں بیٹھے ہوئے ہو اور استاذ کی تنخواہ لے رہے؟ یہ تو وہ استاد جانے جو لیتا ہے تنخواہ. آئندہ کوشش کریں کہ ایسے باضمیر لوگ ہوں، ایسے پیسے کو وہ حلال ہی نہ سمجھیں. میرے بھی خیال میں یہ حلال نہیں ہے. آپ کے خیال میں کیا کمزوری ہے مینجمنٹ میں؟ ایک انٹرسٹ، ایک پیشن چاہیے. اوکے، ایک جذبہ ایسا چاہیے کہ صاحب اس کے ساتھ، اسی کے ساتھ جینا ہے، اسی کے ساتھ مرنا ہے. اس جذبے سے کام شروع کیا جائے، اور جو لوگ کام میں اچھے نہیں ہیں ان کو گھر بھیج دیا جائے. ہم بھی اپنے جو ٹیچر اچھے نہیں ہوتے ان کو ہم گھر بھیجتے ہیں. ابھی آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ پورے پاکستان میں جو ہے نا تعلیم کدھر میں زیادہ بڑھ رہا ہے؟ تعلیم کا نظام اچھا نہیں ہے. جہاں بھی ہم جاتے ہیں، سندھ میں، پنجاب میں کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں صاحب بہت تیزی سے ترقی ہو رہی ہے، مگر ہم جو اسکول دیکھتے ہیں وہ جہاں تھے سرکاری اسکول، وہ جہاں تھے وہیں ہیں. جی ناظرین، میں وہی گورنمنٹ اسکولوں کے پیچھے بھاگ رہا ہوں، اور آپ لوگوں کو میں دکھائے گا کہ پنجاب میں جو ہے نا، جس طرح ہماری حکومت بار بار کہتی ہے کہ پڑھا لکھا پنجاب، فلانا ڈمکانا، ہم نے یہ کیا وہ کیا، تو وہ ساری اسسمنٹ جو ہے ہم ٹیچر صاحبان کے ساتھ بیٹھیں گے، ان سے پوچھیں گے، 2-3 اسٹوڈنٹ سے بھی بات کریں گے. تو آئیے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. میں نے سنا ہوا ہے کہ یہاں پہ جو لڑکیاں آتی ہیں وہ بالکل زیرو ہوتی ہیں، کیونکہ گورنمنٹ اسکول میں اکثر وہی لڑکیاں ہوتی ہیں جو دوسرے اسکول میں پاس نہیں ہوتی ہیں. زیرو سے مراد یہ نہیں کہ بالکل انہیں مقصد ٹرین کرنا پڑتا ہے، سنبھالنا پڑتا ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ ان کے سورسز ان کے پاس نہیں ہوتے کہ یہاں سے جانے کے بعد وہ کوئی ٹیوشن رکھ سکیں. گھر والے پڑھے لکھے نہیں ہیں جو انہیں یہاں کا پڑھایا ہوا دوبارہ مقصد وہ جو اسکول کا کام ہے وہ بہتر طریقے سے کروا سکیں. Most schools you have to get tuitions and you have to get a lot of stuff to just focus on your studies. But I can focus on over here in this 5 hours. والدین کا قصور ہے، یہ تو میں مانتا ہے. جس گھر میں مسئلہ یہ ہے کہ وہ خود ایجوکیٹڈ نہیں، اور غربت اتنی زیادہ ہے کہ وہ ایک یونیفارم بھی اپنا افورڈ نہیں کر سکتے. کہاں سے دیں ہم؟ جوتے کہاں سے لا کے دیں؟ کاپی پینسل کہاں سے لا کے؟ کتابیں تو مل جاتی ہیں گورنمنٹ کی طرف سے، کاپی پینسل تو نہیں ملتی. کتابیں مین مسئلہ نہیں ہے. آپ سے ایک سوال پوچھنا تھا کہ یہ تو حساب تو پڑھ لیں گے اور میٹرک تک اردو میں حساب پڑھیں گے، لیکن آگے جو ہے اگر انجینئرنگ میں جانا چاہیں یا کالج لیول پہ، وہ تو سارا انگریزی میں، پھر ان کو کتنی تکلیف ہوتی ہے یہ ترجمے کرنے میں؟ ہاں جی، یہ پرابلم تو بچوں کو ہوتی ہے. اگر بہتر ہے پھر تو وہ بچے کر لیتے ہیں، لیکن اب یہ ہے کہ ہمارا سسٹم ہی یہی ہے. اردو میڈیم سے شروع سے یہ بچے پڑھ رہے ہیں، تو ہونا تو چاہیے کہ میتھ جو ہے انگلش میں ہو، کہ تاکہ بعد میں اگر بچے جو جانا چاہتے ہیں تو ان کو یہ اسٹارٹ سے اگر ہم میتھ انگلش میں کروائیں تو ان کے لیے ظاہر بہتر ہو جائے گا یہ سارا آگے کرنے کے لیے. السلام علیکم فائزہ. فائزہ، جیومیٹری آپ کس طرح کرتی ہو یار؟ جو میں سمجھاتی ہیں، جس طرح میں سمجھاتی ہوں وہ میں بتاتی ہیں اور ہم اسی طرح کرتے ہیں. تو گھر میں آپ کی کوئی مدد کرتا ہے؟ کرتا ہے. کون؟ میری مما.
अच्छा, तो वो खुद पढ़ी हुई हैं? जी। तो अगर वो आपकी हेल्प ना करें तो आपको कैसा लगता है कि आपके अच्छे नंबर आएंगे? I can do it like this, that I will help my own self. I'll show you my own, you like all of my own stuff, and I'll do all of it by my own self. अगर वो हम मेरी हेल्प नहीं करेंगे तो मेरे अच्छे नंबर नहीं आ सकते। हाँ, इस तरह करो ना कि क्योंकि हम अंग्रेज़ी के बारे में भी बात कर रहे हैं तो आप 4-5 जुमले जो है ना अपने बारे में अंग्रेज़ी में बोलो, ठीक है? I am a girl. My name is Faiza. She's our class in charge is teacher Sultana. She's like very much. ये प्राइमरी लेवल पे तो चेक कर लिया है, इसमें तो कोई वो शक वाली बात नहीं है कि इनको अंग्रेज़ी नहीं आती है। ना तो घर में सुनते हैं, ना टीवी प्रोग्राम देखते हैं, ये लोग तो कार्टून भी नहीं देखते होंगे। मेरे को जब ये उसका पीए मेरे से कागज़ दे के चला गया था ना, उस वक्त मेरे को अंदाज़ा हो गया कि ये मिनिस्टर जो है ये मेरे को इंटरव्यू नहीं देना चाहता है। अभी किस बहाने से हमको बाहर निकालेगा मेरे को पता नहीं है, लेकिन पहले हम चाय पी ले। चाय पीना है ना? हाँ, चाय तो हमने पीना है। मेरा मीटर तो जो है ना वो डाउन है। अभी मैं इधर में आया हुआ है प्राइवेट स्कूल में, अंदर में हम जाएंगे देखेंगे कि यहाँ पे जो है ना बच्चों को किस तरह पढ़ाया जाता है और गैर सरकारी स्कूलों में और सरकारी स्कूलों में कितना फ़र्क है। आपका नाम? Maria Perez. आपके स्कूल में कौन कौन से स्पोर्ट्स हैं जो आपको पसंद है? We have karate and we have games. We go to the park every Friday. We have our own school park. आपकी तो अंग्रेजी बहुत अच्छी है, आप मेरे साथ उर्दू में बात करो। तो यहाँ पे आपके क्लास में टोटल तकरीबन कितने बच्चे हैं? 11. और आपका टीचर एक है कि हर सब्जेक्ट के लिए अलग अलग है? हर सब्जेक्ट के लिए अलग है। कंजा आपका वालिदैन भी आपका मदद करता है इस चीज़ में? They do give me attention, but usually I do my own work myself. तो आप क्या समझते हैं कि ये जो वालिदैन हैं अपने बच्चों को ट्यूशन के लिए भेजते हैं, ये उनके लिए ठीक है कि नहीं? I haven't ever been to tuition because I study on my own self. और जो लोग ट्यूशन्स भेजते हैं maybe because they don't give that much time to their students. जो हमारे सरकारी स्कूल हैं ना उनके हालात बहुत ख़राब हो चुके हैं और वहाँ पे टीचर्स भी नहीं आते, तो आपके ख्याल में उन टीचरों के साथ क्या करना चाहिए? I think the education minister should see this because it's very harmful for us, because we are the generation, we are supposed to move Pakistan forward. If teachers do that, then what will be the example in front of the students? तो आप मुझे ये जो है ना लिटरेसी का डेफिनेशन बता सकता है? Literacy means the education. You're supposed to get education. That is how you can develop literacy in yourself. लेकिन हमारी हुकूमत जो है वो तो कहती है कि लिटरेसी है अगर बंदे को नाम लिखना आता है और अखबार की 2 लाइनें पढ़नी आती हैं। आप ये ठीक समझती हैं? No, I don't think so. Because you cannot move forward until and unless you don't study forward. ये देखो यार, ये जो है ना ये तो मेरे को बड़ा इम्प्रेस कर दिया। ये वाकई में ये मुख्तलिफ है। ये लोग कहते हैं ना कि यार ये स्कूलों में प्राइवेट स्कूलों में इतना फीस है इतना ये, लेकिन अगर मेरे पास पैसे होते और बच्चे भी होते तो मैं तो इधर ही भेजता। जी नाज़रीन, अभी आपने जो है ना वो छोटा छोटा बच्चा देखा और जिस तरह वो अंग्रेज़ी बोल रहा था, इसके पीछे जो है ना बुज़ुर्गों का हाथ होता है, कोई टीचर होते हैं, उनके प्रिंसिपल होते हैं। तो आइए इस स्कूल के प्रिंसिपल साहिबा से मिलते हैं। आप अपने असातिज़ा के साथ किन किन बातों का ख्याल रखते हैं और उनसे क्या क्या उम्मीदें रखते हैं? मैं असातिज़ा से ये उम्मीद करती हूँ कि वो बच्चों की सही निगहदाश्त करें, किरदार को उभारें और उनको सही तौर पे पढ़ाएं, अच्छी तरह पढ़ाएं ताकि उनको स्कूल के अलावा ट्यूशन लेने की कभी ज़रूरत ना पड़े। आप अपने टीचरों को किस तरह ट्रेन कराती हैं या किस तरह बेहतर तैयार करती हैं इन स्टूडेंट्स के लिए? जब हम टीचर्स रखते हैं ये काबिलियत नहीं देखते कि उनके पास डिग्रियां कितनी हैं। डिग्री भी होना ज़रूरी है और उनको ट्रेनिंग भी होना ज़रूरी है, लेकिन साथ साथ हम उनकी नॉलेज भी देखते हैं, उनका इल्म भी देखते हैं कि उनमें कितनी लियाकत है। तो अगर आपका टीचर जो है ना कोई ट्यूशन करे तो आप क्या करेंगे? अगर मुझे मालूम हो जाए कि ये ट्यूशन कर रहे हैं और ख़ास तौर पे आप इस स्कूल के बच्चों को कर रहे हैं तो मैं ये कोशिश करूँगी कि वो हमारे पास रहे ही ना। यही तो बात मैं कर रहा था कि जो नहीं पढ़ा रहा है ना सही तरह, बाद में जो है ना दूसरा काम कर रहा है उनको निकाल देना चाहिए। आप मेरे को ये जो है ना ये लिटरेसी का डेफिनेशन तो बताओ। सिर्फ अपना दस्तखत कर लेना लिटरेसी नहीं है, पढ़ना लिखना सही मानों में समझना ये लिटरेसी है। और उसमें आप बताइए कितने लोगों में है वो लियाकत जिनको हम लिटरेट कह सकते हैं, कितनों में नहीं है। मुझे लगता है कि आपके स्कूल का डिक्शनरी और जो सरकारी डिक्शनरी है उसमें फ़र्क है। वो तो हर एक को कह देते हैं कि 20% भी यूँ किया तो लिटरेट। मैडम आप मुझे बता सकती हैं कि उर्दू और इंग्लिश मीडियम में जो है ना वो क्या फ़र्क है और किस में ज़्यादा फ़ायदा है? उर्दू हमारी मादरी ज़बान है, मुल्की ज़बान है, हमें बहुत प्यार है, हमें अपनी तमाम इलाकाई ज़बानों से भी बहुत प्यार है, लेकिन हमारी सरकारी ज़बान चूँकि अंग्रेज़ी है और वो इसकी अफादियत बहुत है, इसलिए हमें अंग्रेज़ी सीखनी चाहिए और अच्छे स्टैंडर्ड की सीखनी चाहिए। मैंने आपको वो फीस वाला चेक किया था, उसमें तो अंदाज़न कोई 20-25 हज़ार रुपये होने चाहिए जब वो एडमिशन यहाँ पे ले, लेकिन गरीब आवाम जो है वो क्या करे? जो गरीब बच्चे हैं और लायक बच्चे हैं उनको हमारे चेयरमैन खुद वज़ाइफ देते हैं,
خود فری یونیفارم، فری کتابیں، فری ٹرانسپورٹ دیتے ہیں. بہت سے بچے ہیں جو یہاں پر اسکالرشپس لے رہے ہیں اور اگر اور بھی آئیں گے تو انشاءاللہ ان کو بھی دیں گے. تو یہ کام جو ہے نا یہ سرکاری لیول پہ کرنا اور کروڑوں کی آبادی میں اور دیہاتی علاقوں میں مجھے تو بہت گمبھیر نظر آ رہا ہے، لیکن آگے اس کا حل کوئی ڈھونڈتے ہیں. میرا میٹر تو فل ڈاؤن ہے. السلام علیکم میڈم، آپ میرے کو بتا سکتی ہیں کہ ایجوکیشن منسٹر کے کیا کیا ذمہ واری ہے؟ آپ اردو میں لینا چاہتے ہیں کیا؟ اردو جتنی آئے گی مجھے. ٹھیک ہے. تو ایجوکیشن منسٹر کی ذمہ واری اوور آل ایجوکیشن کی ہے، کس طرح سے صوبے میں تعلیم چلتی ہے اس کو چلانا، پالیسی عام طرح پالیسی بنانا. آپ کو یہ نہیں لگ رہا کہ ہمارے ملک میں جو ہے پرائمری اسکولوں کی مقدار بڑھ رہی ہے لیکن معیار نہیں بڑھ رہا ہے؟ اس وقت جو ہمیں حالت ملی ہے اسکولوں کی، تو اس میں ہر کئی قسم کے اسکول ہیں. 4 5 6 کمروں کے 2 روم کے اسکول ہیں، شیلٹر اسکولز بھی ہیں. دور دراز ایریاز میں جہاں پہ آبادی نہیں ہے اتنی یا جہاں بلڈنگز نہیں اویلیبل، تو درختوں کے نیچے بھی ہم پڑھا رہے ہیں. کمرے کے اندر ہونی چاہیے کلاس، یہ نہیں کہ باہر. جب آپ باہر بٹھاتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ اس طرح سے آپ نہ بچہ کنسنٹریشن سے پڑھ سکتا ہے اور نہ ہی ٹیچر اس طرح سے پڑھا سکتی ہے، کیونکہ ادھر ادھر سے آوازیں بھی آ رہی ہوتی ہیں، بچوں کی آوازیں بھی گونج رہی ہوتی ہیں. پڑھائی کو تو ہم بالکل ہی بہت ہی امپورٹنس دے رہے ہیں اور اس کو پرائیورٹی دے رہے ہیں، اور جو پڑھاتے ہیں وہ ہم کتابیں فری دیتے ہیں. غربت اتنی زیادہ ہے کہ وہ ایک یونیفارم بھی اپنا افورڈ نہیں کر سکتے. کہاں سے دیں ہم؟ جوتے کہاں سے لا کے دیں؟ کاپی پینسل کہاں سے لا کے دیں؟ کتابیں تو مل جاتی ہیں گورنمنٹ کی طرف سے، کاپی پینسل تو نہیں ملتی. میڈم، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آپ کے یہ کام کرنے سے، نئی پالیسیوں سے یہ پرائیویٹ اسکولوں میں بچے جانا کم کر دیں گے؟ ہم اب اپنے اسکولوں میں انگلش پڑھانی شروع کی ہے کلاس 1 سے. اچھا، انگلش میں میرے کو کچھ پڑھاؤ. مونکی، ہاؤ ڈکلی، آئی ایم. جیسے ہم نے انگلش پڑھانی شروع کی ہے کہ بہت سے پرائیویٹ اسکول کے بچے ہمارے پاس آنے لگے ہیں. جو بچے سرکاری اسکولوں سے نکلتے ہیں وہ ہمارے اسکولوں میں آتے ہیں، مگر وہ جس جماعت سے نکلتے ہیں، جس کلاس سے نکلتے ہیں، تو وہ اسی کلاس میں داخلہ نہیں مل پاتا کیونکہ کمزور ہوتے ہیں. کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ انگلش پڑھنے سے ان کو جاب مارکیٹ میں چانس ملے گا، نوکری مل جائے گی، تو اس لیے وہ وہاں جاتے ہیں. میں نے یہ دیکھا ہے کہ جب ٹیچر اچھے ہوتے ہیں تو اسٹوڈنٹ آگے نکل جاتے ہیں. تو یہ ٹیچروں کے خلاف یا ان کا اپریزل آپ لوگ کس طرح کرتے ہو اور کس طرح اس کا معیار آپ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ مصیبت یہ ہے کہ گورنمنٹ تنخواہ بھی بہتر دیتی ہے اور کافی کنسیشنز دیتی ہے، مگر جو ٹیچرز آتے ہیں گورنمنٹ سروس میں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے پینشن ہو گئی، ہمیں اب کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہی وجہ نہیں ہے کہ ہم جو ہے نا 10-15 کو ہر ضلع میں نکال لیں؟ ہم کوشش کرتے ہیں کہ کسی کا روزگار ختم اس نہ میں تو روزگار والی بات نہیں ہے، اس میں تو بچوں کا جو فیوچر ہے نا وہ خراب ہوتا ہے. جی، مگر ہم ان کو تنبیہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم پڑھاؤ. اگر وہ پڑھانے پہ آمادہ ہوتے ہیں تو پھر ہم ان کو یعنی کہ چانس دیتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو باوجود رہنمائی کے اور نگرانی کے کام نہ کرنا چاہیں، پھر ہم سے کہتے ہیں بھائی خدا حافظ کہہ لیجئے اس اسکول کو. کچھ لوگ ہیں جن کو ریموول آف سروس آرڈر پہ ہم نے نوٹس دیے ہوئے ہیں کیونکہ اور فورس لیو پہ بھی بھیجا ہے. حکومت میں 200 میں ایک ٹیچر گھر نہیں جاتی، اس کا یا ٹرانسفر ہو جاتا ہے یا وہ ایک اسکول سے کچھ دن کے لیے گھر بھیج دی جاتی ہے، پھر واپس آ جاتی ہے. منسٹر صاحب، آپ مجھے تعلیم یافتہ کا ڈیفینیشن بتا سکتا ہے کہ تعلیم یافتہ کیا ہے؟ وہ لکھ سکے، اخبار پڑھ سکے اور یہ ہے. No, I don't think so, because you cannot move forward until and unless you don't study forward. پڑھنا لکھنا صحیح معنوں میں سمجھنا، یہ لٹریسی ہے کہ پڑھنے لکھنے کی لیاقت آئے. اور اس میں آپ بتائیے کتنے لوگوں میں ہے وہ لیاقت جن کو ہم لٹریٹ کہہ سکتے ہیں، کتنوں میں نہیں ہے. ہمارے حساب سے لٹریسی کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ آپ کوئی خط لکھ سکیں، کوئی آپ کو کوئی بات بتائے تو اس کو کاغذ پر اتار سکیں اور اس کو سمجھ سکیں، کمپریہنشن. تو جب ہم کہیں بھی دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں لٹریسی ریٹ بڑھ گیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ پاکستانی جو ہیں اب اپنا نام لکھ سکتے ہیں اور اخبار پڑھ سکتے ہیں. اخبار پڑھنا آپ سمجھتے ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ وہ لٹریسی کی نشانی ہے. ناظرین، میں جو ہے نا ایک یونیورسٹی کے سامنے کھڑا ہوا ہے اور یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ سے یہ پتہ کرتے ہیں کہ بھائی ہمارے ملک میں جو ہے نا تعلیم کس طرح چل رہا ہے، یعنی تعلیم کا جو شعبہ ہے اس میں کوئی ترقی ہو رہی ہے کہ ہمارا فلم انڈسٹری کی طرح ان کا بھی میٹر ڈاؤن ہے. بھائی جان، آپ میرے ناظرین کو لٹریسی کا ڈیفینیشن تو دو کہ ہماری حکومت کہہ رہی ہے کہ ہاں ہمارے ملک میں لٹریسی بڑھ گیا ہے،
पढ़ा लिखा पंजाब बन गया। लिटरेसी का मेन मसला ये होता है कि आपको शऊर दिया जाए। नहीं, हमारा हुकूमत कह रही है कि डिग्रियाँ छोड़ो, नाम लिखना आता हो, अखबार के 2 जुमले पढ़ने आते हो, तो ये काफ़ी है। आपके ख्याल में ये काफ़ी है? काफ़ी नहीं है। मुल्क को तरक्की करने के लिए आपको कुछ ना कुछ तो और आना चाहिए, जाहिर बात है। यार मेरे को ये बताओ कि हमारे जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उनके क्या हालात हैं आजकल? अच्छे क्वालिफाइड टीचर्स नहीं है उधर, सिफारशी टीचर्स हैं, स्कूलों में आते नहीं हैं, हाजिरियाँ लग जाती हैं और घर बैठे तनख्वाह लेते हैं। अच्छी तालीम का स्टैंडर्ड उधर कोई नहीं है। भाईजान आप मुझे बता सकते हैं कि हमारी हुकूमत जो है प्राइमरी लेवल पे एजुकेशन को किस तरह मैनेज कर रही है? मेरे ख्याल से मैनेजमेंट तो कुछ नहीं कर रहे, इश्तिहारबाजी सारी कर रहे हैं। ये पढ़ा लिखा पंजाब, फलाना ढमकाना, पंजाब पढ़ा लिखा से आप हुकूमत को क्या बोलोगे? यार मेरा सिफारिश मैं कर के थक गया, आप भी कुछ बोलो। माड़ा मैं सिर्फ हुकूमत को ये कहूँगा, जब पंजाब को पढ़ाने का छोड़ो, सिंध को पढ़ाने का छोड़ो, माड़ा पाकिस्तान को पढ़ाओ। तुम क्या करता है माड़ा? हाँ सिंपल बात करो यार, क्या जो है ना मिर्ची मसाला लगाने की जरूरत है। भाईजान आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में लिटरेसी क्या होनी चाहिए? सर लोगों में दरअसल शऊर हमें पैदा करना है। तालीम का मकसद शऊर होना चाहिए। शऊर का क्या मतलब है? शऊर का मतलब ये है कि लोगों को अपने बुरे और भले की समझ आ सके। जब उसके ऊपर जुल्म हो, वो उस जुल्म को रिकग्नाइज करके उसके खिलाफ आवाज उठाए, चाहे वो हुकूमत ही क्यों ना हो। तो हमारी हुकूमत को लिटरेसी का कोई खास फायदा नहीं है। हुकूमत को तो नुकसान ही नुकसान है लिटरेसी से, इसलिए हुकूमत हमेशा से इग्नोर कर रही है। और असल में बात ये नहीं है कि हमारे पास ना पैसे हैं और हमारे पास टीचर भी नहीं है या वो क्वालिफिकेशन नहीं है, लेकिन कुछ हज़रात हमारे मुल्क में ऐसे हैं जो कि तालीम अपने इलाके में लाना नहीं चाहते, वरना वो गुलामी किस पे करेंगे? गुलामी नहीं, वो दूसरा लफ्ज़ करें, हुक्मरानी किस पे करेंगे? जी नाज़रीन, हम इधर जाहिद सईद साहब के साथ बैठे हुए हैं जो कि सेक्रेटरी स्कूल्स हैं सुबह पंजाब में। तो सर आप जो है ना मुझे ये पढ़ा लिखा या लिटरेसी का डेफिनेशन दे सकता है कि इससे हुकूमत का मतलब क्या है? वो लिख सके, अखबार पढ़ सके और ये है। हमारे नज़दीक लिटरेसी का है कि अगर वो प्राइमरी पास कर जाए बच्चा तो उसको लिटरेट तस्वर किया जाता है। No, I don't think so because you cannot move forward until and unless you don't study forward. कल मैंने चक्कर लगाया था एक गवर्नमेंट स्कूल का, वहाँ पे पीने का पानी भी नहीं था और कोई मुझे तो नहीं लग रहा था कि इस पे कोई खर्चे हुए। नंबर बहुत ज़्यादा है हमारा स्कूलों का, 64,000। सो ऑब्वियसली एक टाइम पे तो सारा कुछ हो नहीं सकता, इसको ग्रेजुअली और फेज़ वाइज इसको करना पड़ता है। तो इन 3.5 लाख टीचर में कभी भी आपने किसी पे यानी कोई केस चलाया है? क्योंकि मैंने बहुत देखा है कि टीचर गायब हो जाते हैं, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल ख़राब कर रहे हैं और वो ट्रेन भी नहीं है। मुसीबत ये है कि गवर्नमेंट तनख्वाह भी बेहतर देती है और काफ़ी कंसेशन देती है, मगर जो टीचर्स आते हैं गवर्नमेंट सर्विस में वो समझते हैं कि ये हमारे लिए पेंशन हो गई, हमें अब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग ऐसे हैं जो बावजूद रहनुमाई के और निगरानी के काम न करना चाहें, फिर हमसे कहते हैं भाई खुदा हाफिज़ कह लीजिए इस स्कूल को, फिर आप कहीं और काम कर लीजिए। इस सिलसिले में बहुत कार्रवाई हुई है। पिछले 1 साल में हमने तकरीबन 250 के करीब टीचर्स को तो डिसमिस किया। कुछ लोग हैं जिनको रिमूवल ऑफ सर्विस ऑर्डर पे हमने नोटिस दिए हुए हैं क्योंकि और फोर्स लीव पे भी भेजा है। हम कोशिश करते हैं कि किसी का रोज़गार ख़त्म ना करें। ये क्वालिटी ऑफ एजुकेशन पे बात करते हैं क्योंकि आप स्कूल्स जो है ना वो तैयार करते हैं कॉलेजों के लिए, और कहीं पे भी जो है ना उर्दू मीडियम कॉलेज नहीं मिलता जिसमें आपको तिब या दूसरा सब्जेक्ट पढ़ा सकें। तो आप नहीं समझते कि ये अंग्रेज़ी जो है ये नर्सरी से शुरू कर देनी चाहिए? इंग्लिश इज़ अ कंपल्सरी सब्जेक्ट इन प्राइमरी, और हिसाब और साइंस वगैरह के मजमून जो है and science is also taught at the primary level. Mathematics is also a subject हमारा primary पे, science is also a subject। लेकिन वो तो उर्दू में है ना? उर्दू में है। उर्दू हमारी मादरी ज़बान है, मुल्की ज़बान है, हमें बहुत प्यार है, हमें अपनी तमाम इलाकाई ज़बानों से भी बहुत प्यार है, लेकिन हमारी सरकारी ज़बान चूँकि अंग्रेज़ी है और इसकी अफादियत बहुत है, इसलिए हमें अंग्रेज़ी सीखनी चाहिए और अच्छे स्टैंडर्ड की सीखनी चाहिए। सर आप मुझे बता सकते हैं कि हमारे जो तालीमी इदारा है इसकी सबसे बड़ी कमज़ोरी क्या है? मैंने जो देखा है 2 जो वीक लिंक्स हैं, वो एक तो टीचर है ऑफ कोर्स, दूसरा मैनेजमेंट साइड। अब बहुत सारे डिसीजंस हमारे मैनेजमेंट साइड के वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होते हैं, क्योंकि वो इस मैनेजमेंट में उनकी कोई अभी तक ट्रेनिंग नहीं, सो उनको रूल्स रेगुलेशंस का इतना नहीं पता। बेअदबी माफ, यानी आपने नौकरियां दे दी हैं लेकिन वो ट्रेन नहीं। सबसे आसान काम है 2 कमरे प्राइमरी स्कूल बना दें आप गांव में, पैसा भी उसी में, पैसा भी उसमें। जो आप गारंटी दे सकता है कि लाहौर या उसके जो आसपास ज़िले हैं इसमें कोई गोस्ट स्कूल्स नहीं है? गोस्ट स्कूल्स अब नहीं हैं, लेकिन नॉन फंक्शनल स्कूल्स हैं। देखिए हमें जो लोग इस काम में जाके सर्वे करते हैं वो ये बताते हैं कि, और हमारे भी जहाँ स्कूल खुलते हैं वहाँ हम बहुत से स्कूल देखते हैं कि वो बंद हैं। अब आया कि वो स्कूल कागज़ों पे खुले हैं या नहीं खुले,
ان کو گھوسٹ اسکولز کا نام دیا جاتا ہے. سر آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ اگر یہ رورل علاقے جو ہیں ان میں ٹیچر جانا نہیں چاہتے ہیں تو پھر اتنے دور اسکول کھولنے کا فائدہ کیا ہے؟ ایوری بڈی وانٹس کہ میرے گاؤں میں اسکول ہو, میرے گھر کے باہر اسکول ہو, تو اس کی وجہ سے گورنمنٹ نے بہت زیادہ اسکولز کھولے. وی آر انکریجنگ این جی اوز آلسو, بہت ساری این جی اوز ہیں جنہوں نے ایجوکیشن کے ساتھ کام کر رہی ہیں. سر این جی اوز کا کیا اس میں فائدہ ہے کہ آپ ان سے کنسلٹ کریں, کیونکہ ابھی تو آپ نے کہا تھا کہ پیسے تو آپ لوگوں کے پاس زیادہ ہیں, تو ان کو مینجمنٹ کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں؟ دے آر بیٹر مینیجرز. آپ کے خیال میں کیا کمزوری ہے مینجمنٹ میں؟ ایک انٹرسٹ, ایک پیشن چاہیے. اوکے, ایک جذبہ ایسا چاہیے کہ صاحب اس کے ساتھ, اسی کے ساتھ جینا ہے, اسی کے ساتھ مرنا ہے. اس جذبے سے کام شروع کیا جائے, اور جو لوگ کام میں اچھے نہیں ہیں ان کو گھر بھیج دیا جائے. تو ناظرین آئیے میں آپ کو تھوڑا سا سمجھاتا ہے. کاپی آپ پینسل نکالو. اب یہ دیکھو ہمارا جو آفیشل ہے وہ کرپٹ ہے. اس کا مطلب پتہ ہے کیا مطلب؟ اس کا مطلب ہے کہ ہمارا جو جن کو ہم پیسہ دے رہے ہیں نا اسکول بنانے کے لیے, وہ پیسہ کہاں ہے؟ ٹھیک ہے. دوسرا یہ ہے کہ پیسہ ہے نہیں, جو ہمیں پیسہ مل رہا ہے وہ حکومت سے نہیں مل رہا ہے. آج کل یورپ جو ہے نا وہ یہ ڈوب گیا. آج کل یورپ ہمیں پیسہ دے رہا ہے. یہ کوئی مذاق والا بات؟ کھڑا رہو, 10 کے اوپر کھڑا رہو, ہاتھ اوپر کرو. ٹھیک ہے. دوسرا جو ہے انفراسٹرکچر چینجز لازمی ہے. یعنی ہمارا جو بلڈنگ ہے نا وہ تھوڑا سا خراب ہی ہے, لیکن وہ ہمارا حکومت والا چاہتا ہی ہے, اس میں پیسہ ہے. ٹھیک ہے طارق, ایلوکیشن آف فنڈ یہ ہم کس طرح کرے گا؟ آپ اس طرح کیا ہے کہ انہوں نے جو ہے نا ڈسٹرکٹ لیول پہ دیا ہو. دوسرا پرابلم یہ ہے کہ کمیونٹی ایفرٹ اس میں چاہیے ہو. اب اگر ڈسٹرکٹ کو پیسہ مل رہا ہے تو جتنے بھی وہ پڑوس میں ہوں گے نا اسکول کے, ان کو اس کا خیال رکھنا چاہیے. یہ لوگ جو ہے جن کا نہ تو کوالیفیکیشن ہے, نہ تو تجربہ ہے, نہ ان کو حکومت نے کوئی ٹارگیٹ دیا ہوا ہے, کس طرح یہ جو ہے نا یہ لوگ ان کا خیال رکھیں گے. دوسری بات یہ کہ والدین کو ٹیچروں کے ساتھ ملنا لازمی ہے. نئے سلیبس کا کوئی فائدہ ہے؟ کوئی فائدہ نہیں. صحیح جواب بیٹھو, شاباش. نئے سلیبس کا کوئی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہمارے پاس ٹیچر نہیں ہے جو نئے سلیبس کو سمجھ سکے. تو پہلے تو چاہیے کہ ہمیں جو ہے نا ٹیچر کو ایویلویٹ کرنا چاہیے, ان کو چیک کرنا چاہیے کہ وہ نیا سلیبس پڑھا بھی سکتا ہے کہ نہیں پڑھا سکتا. وہ جو سلیبس ہے اس کو نہیں پڑھا پا رہا ہے, تو اس کو جو ہے نا اس کو کینسل کرو. میرے خیال میں اس کا کوئی ضرورت نہیں. اب ٹیچر ایویلویشن کس طرح کرے گا؟ آپ کا ٹیچر کیسا ہے, اچھا ہے کہ برا؟ برا. یہ دیکھو یہ اس کا خیال کرنا چاہیے تھا. ٹیچر ایویلویشن کو جو ہے نا اس پہ زیادہ زور دینا چاہیے. تعلیم یافتہ کا ڈیفینیشن یعنی یہ کیا ہے؟ کس کو پتہ ہے؟ اپنا نام لکھنا آتا ہے, اب تعلیم یافتہ ہو گیا. بس ہمارا حکومت کا یہ کام ہے کہ وہ ہمیں اپنا نام لکھانا سکھائے اور 2-3 جملے پڑھ سکتا ہے اخبار کے. یہ دیکھو طارق صاحب بھی جو ہے نا تعلیم یافتہ ہے. تو اب یار اس کا کیا کرے گا پورے نظام کا؟ میٹر ڈاؤن ہے. میٹر ڈاؤن کے لیے بولو سب میٹر ڈاؤن, میٹر ڈاؤن. ناظرین میٹر ڈاؤن.